खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अमेरिका ने चीन को बड़ी धमकी दे डाली है। अगर चाइना ने हमला किया तो अमेरिका दिफा करेगा। मिस्टर जो बाइडेन के बयान पर चाइना आग बगोला हो गया और अपने त्यारे ताइवान रवाना कर दिए। चीन ताइवान तनाज़े ने खित्ते में नया महाज खोल दिया है। चीनी हुक्काम खबरदार कर रहे हैं कि अमेरिका चीन और ताइवान के मामले में ना आए वरना पछताएगा। क्या चीन ताइवान पर हमले के लिए तैयार है और क्या चीनी अफवाज खुफिया तरीके से ताइवान के करीब पहुंच चुकी हैं? आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में हम आपको चीन और ताइवान के तनाज़े की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करेंगे। लिहाजा आपसे इल्तमास है कि हकायक को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, गुज़श्ता कई दिनों से देखा जा रहा है कि चीन और ताइवान तनाज़ा फिर से सर उठाने लगा है। चीन ताइवान को अपने सूबे के तौर पर देखता है क्योंकि ये इलाका माजी में चीन का एक सूबा रहा है। तहम चंद मुआहदों की सूरत में ताइवान एक अलहदा रियासत के तौर पर कायम हुआ, मगर इन मुआहदों में भी इसे चीन का ही हिस्सा तस्वुर किया गया। हालिया दिनों में चीन और ताइवान के दरमियान कशीदगी मजीद संगीन होने लगी है। चीनी सदर ने ताइवान को दोबारा अपना हिस्सा बनाने का ऐलान कर दिया है। चीनी सदर शी जिनपिंग का कहना है कि ताइवान को दोबारा अपना हिस्सा बनाने का अमल पुरअमन तरीके से होगा। जजीरे की किस्मत का फैसला वहां के लोगों के हाथ में है। ताइवान के साथ दोबारा इत्तेहाद पूरा होना चाहिए क्योंकि जजीरे पर कशीदगी बढ़ती जा रही है। इत्तेहाद को पुरअमन तरीके से हासिल किया जाना चाहिए। साथ ही उन्होंने खबरदार किया कि चीनी अवाम अलहदगी पसंदी की मुखालफत की एक शानदार रिवायत रखते हैं। किसी को भी चीनी अवाम के मजबूत अज़्म, पुख्ता इरादे और कौमी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के दिफा की मजबूत सलाहियत को कम नहीं समझना चाहिए। मादरे वतन के मुकम्मल इत्तेहाद का तारीखी फरीजा पूरा होना चाहिए और यकीनी तौर पर पूरा किया जाएगा। बीजिंग ने इत्तेहाद के हसूल के लिए ताकत के मुमकिना इस्तेमाल को मुस्तरद नहीं किया। यही वजह है कि ताइवान ने चीनी सदर के बयान पर सख्त रद्द अमल देते हुए कहा है कि ताइवान का मुस्तकबिल इसके मकामी लोगों के हाथों में है। ताइवान के वजीर दिफा ने कहा कि चीन के साथ कशीदगी 40 सालों में बदतरीन सतह पर है। वाज़ेह है कि ताइवान खुद को एक अलग और खुद मुख्तार रियासत कहलाता है, जबकि चीन का दावा है कि ताइवान चीन का एक सूबा है। चीन ने हालिया दिनों में ताइवान के एयर डिफेंस जोन में रिकॉर्ड तादाद में फौजी जेट भेजे थे। कुछ तजियाकारों का कहना है कि ताइवान के कौमी दिन से कबल परवाजों को ताइवान के सदर के लिए इंतबा के तौर पर देखा जा सकता है, जिसे देखते हुए ताइवान की हुकूमत ने कहा है कि गुज़श्ता रोज 38 चीनी फौजी त्यारों ने इसके दिफाई जोन में परवाजें की हैं, जो बीजिंग की तरफ से अब तक का सबसे बड़ा हमला है। ताइवान की वजारत दिफा के मुताबिक इन त्यारों में एटमी सलाहियत रखने वाले बमबार त्यारे भी शामिल थे, जो 2 मरलों में ताइवान की फिजाई दिफाई शनाख्ती जोन में दाखिल हुए, जबकि ताइवान की जानिब से अपने जेट त्यारों और मिसाइल सिस्टम के साथ अपना दिफा किया गया। फिजाई दिफाई शनाख्ती जोन किसी भी मुल्क के इलाके और फिजाई हदूद से बाहर का इलाका होता है, लेकिन यहाँ आने वाले गैर मुल्की त्यारों को शनाख्त, निगरानी और कौमी सलामती के मुफाद में कंट्रोल किया जाता है। उस इलाके का तायुन ये मुल्क खुद करता है और ये तकनीकी तौर पर बैनुल अक़वामी फिजाई हदूद कहलाती है। चीन की जानिब से इस बारे में अभी कोई बात नहीं की गई, लेकिन चीनी हुक्काम इससे पहले वाज़े कर चुके हैं कि ऐसी परवाजें इसकी खुद मुख्तारी की हिफाजत के लिए हैं, जबकि ताइवान 1 साल से ज़्यादा अरसे से इस जजीरे के करीब चीनी फिजाइया के मिशनों के बारे में शिकायत करता आ रहा है। चीन और ताइवान 1940 की दहाई में खाना जंगी के दौरान तकसीम हुए, लेकिन बीजिंग का इसरार है कि अगर जरूरत पड़ी तो इस जजीरे को किसी भी वक्त ताकत के जरिए दोबारा हासिल कर लिया जाएगा। नाज़रीन गिरामी, यहाँ दिलचस्प अमर यह है कि चीन की मुखालफत की वजह से अमेरिका चीन ताइवान तनाज़े को बुनियाद बनाकर चीन को धमकी आमेज पैगाम दे रहा है, जिसकी एक वजह यह है कि ताइवान अमेरिका का दिफाई इत्तेहादी है और ताइवान का दिफा करने वाले सभी हथियार अमेरिकी साख्ता है। अमेरिका के एयर डिफेंस सिस्टम्स ताइवान में तैनात हैं और यही सिस्टम ताइवान की जानिब से आने वाले जंगी त्यारों की निशानदेही करते हैं, जबकि अमेरिका की सभी हुकूमतों ने ताइवान की हिमायत जारी रखी और चीन को खबरदार किया जाता रहा कि वो ताइवान से पंगा लेने की कोशिश न करे। अब की बार भी एक ऐसी खबर मंजरे आम पर आई है, जिसके मुताबिक अमेरिका ने चीन को धमकी दी है कि अगर चीन ने ताइवान पर हमला किया तो इत्तेहादी होने के नाते अमेरिका भी ताइवान का दिफा करेगा। यानी ताइवान पर हमला अमेरिका पर हमला तस्वुर किया जाएगा और इसका जवाब देने के लिए अमेरिकी फौज भी मैदान में उतरेगी। अमेरिकी सदर मिस्टर जो बाइडेन ने गुज़श्ता रोज बयान दिया कि अमेरिका चीन के साथ सर जंग नहीं चाहता,
تاہم امریکہ تائیوان کے معاملے پر نہ ہی پیچھے ہٹے گا اور نہ ہی اپنے نظریات کو بدلے گا۔ I don't want a Cold War with China. I just want to make China understand that we are not going to step back. We are not going to change any of our views. So are you saying that the United States would come to Taiwan's defense if China attacked? Yes, we have a commitment to do that. امریکی صدر کا مزید کہنا تھا کہ اگر چین نے تائیوان پر حملہ کیا تو امریکہ تائیوان کا بھرپور دفاع کرے گا، کیونکہ امریکہ ایسا کرنے کا پابند ہے، جبکہ چین اور روس سمیت پوری دنیا جانتی ہے کہ امریکہ کے پاس سب سے زیادہ طاقتور فوجی قوت ہے۔ اس بیان کے بعد چین اور امریکہ کے مابین کشیدگی بڑھ چکی ہے اور چین بھی امریکہ کو خبردار کر رہا ہے کہ وہ تائیوان کے معاملے پر چائنا سے نہ الجھے۔ چین اور تائیوان سے متعلق امریکہ کی جو پالیسی رہی ہے، اس تناظر میں بظاہر حالیہ بیان سرکاری پروٹوکول کے برعکس ہے۔ امریکی صدر مسٹر جو بائیڈن نے CNN کے زیر اہتمام منعقدہ ایک ٹاؤن ہال تقریب میں کہا کہ امریکہ تائیوان کے دفاع کے لیے آئے گا، جس نے چین کی خود مختاری کو قبول کرنے کے لیے بیجنگ کی جانب سے بڑھتے ہوئے فوجی اور سیاسی دباؤ کی شکایت کی ہے۔ اپنے قوانین کے تحت واشنگٹن تائیوان کو اپنے دفاع کے لیے ذرائع فراہم کرنے کا پابند تو ہے، تاہم وہ اس حوالے سے طویل عرصے سے مبہم اسٹریٹجک پالیسی پر عمل پیرا ہے کہ آیا وہ چینی حملے کی صورت میں فوجی مداخلت کرے گا یا نہیں۔ دوستو، رواں برس اگست میں جب امریکی صدر نے اپنے بیان سے یہ تاثر دینے کی کوشش کی تھی کہ اگر چین تائیوان پر حملہ کرتا ہے تو امریکہ اس کا دفاع کرے گا، تو اس کے فوری بعد ایک امریکی اعلیٰ عہدیدار نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ تائیوان کے حوالے سے امریکی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے امریکی ساکھ کا دفاع کرنے کی کوشش میں کہا کہ چین، روس اور باقی دنیا کو بھی معلوم ہے کہ دنیا کی تاریخ میں ہم سب سے زیادہ طاقتور فوجی قوت ہے۔ ہم چین کے ساتھ سر جنگ کے قائل نہیں ہیں، ہم بس یہ چاہتے ہیں کہ چین یہ بات سمجھ لے کہ ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، اور یہ کہ ہم اپنے خیالات بھی تبدیل کرنے والے نہیں ہیں۔ دوسری جانب تائیوان کے وزیر دفاع نے کہا کہ چین کے ساتھ 4 اشروں سے جاری کشیدگی اپنی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے، جس میں حادثاتی حملے کا امکان بڑھ چکا ہے۔ تائیوان اپنے آپ کو ایک خود مختار ملک گردانتا ہے، جبکہ چین کا موقف ہے کہ وہ چین کا ہی صوبہ ہے جو اس سے علیحدہ ہو گیا تھا۔ چین نے کبھی بھی طاقت کے زور پر تائیوان کو دوبارہ اپنے ساتھ ملانے کے امکان کو رد نہیں کیا، اور اسی کو چین ون چائنا پالیسی کا نام دیتا ہے۔ ون چائنا پالیسی چینی حکومت کی پوزیشن کو قبول کرنے کا نام ہے۔ اسی پالیسی کے تحت امریکہ نے تائیوان کی بجائے چین کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات قائم کر رکھے ہیں۔ ہاں، البتہ تائیوان اور امریکہ کے دفاعی تعلقات خاصے مضبوط ہیں۔ دراصل چین تائیوان کو اپنا باغی صوبہ گردانتا ہے۔ اس کے خیال میں تائیوان ایک دن مرکزی چین کے ساتھ مل جائے گا۔ امریکہ اور چین کے سفارتی تعلقات ون چائنا پالیسی کے گرد گھومتے ہیں۔ چین کا اصرار ہے کہ تائیوان چین کا اٹوٹ انگ ہے اور اس کا ایک نہ ایک دن چین سے الحاق ہو جائے گا۔ ناظرین گرامی، امریکہ کے چین کے ساتھ سفارتی تعلقات ہیں، جبکہ اس کے تائیوان کے ساتھ غیر سرکاری مضبوط تعلقات ہیں۔ امریکہ تائیوان کو اسلحہ بیچتا ہے تاکہ وہ اپنا دفاع کر سکے۔ تائیوان کی حکومت اپنے آپ کو ایک خود مختار حکومت گردانتی ہے اور اپنے آپ کو ریپبلک آف چائنا کہتی ہے، لیکن اگر کوئی چین کے ساتھ تعلقات قائم کرنا چاہتا ہے تو اسے تائیوان سے تعلقات توڑنے ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے تائیوان عالمی تنہائی کا شکار ہے۔ ون چائنا پالیسی کو سمجھنے کے لیے ہمیں 1949 تک جانا ہوگا، جب چین میں خانہ جنگی کا خاتمہ ہوا، جس میں کمیونسٹوں نے قوم پرستوں کو ہرا دیا تھا۔ قوم پرست پسپائی کے بعد تائیوان پہنچ گئے اور اسے اپنی حکومت کا مرکز بنا لیا، جبکہ کمیونسٹوں نے مرکزی چین میں حکومت قائم کر لی۔ دونوں اپنے آپ کو چین کا نمائندہ کہتے تھے۔ چین کی کمیونسٹ پارٹی کا موقف ہے کہ اگر تائیوان نے کبھی باضابطہ طور پر چین سے آزادی کا اعلان کیا تو طاقت کے استعمال سے گریز نہیں کیا جائے گا۔ البتہ کمیونسٹ چین نے حالیہ برسوں میں تائیوان کے ساتھ سفارتی طور پر نرم رویہ اپنا رکھا ہے۔ ابتدا میں امریکہ سمیت کئی ممالک نے کمیونسٹ چین سے دور رہنے کو ترجیح دی اور تائیوان کو ہی چین تسلیم کر لیا تھا، لیکن پھر سفارتی ہواؤں نے رخ بدلا اور امریکہ نے 70 کی دہائی میں کمیونسٹ چین کے ساتھ تعلقات قائم کر لیے، اور امریکہ سمیت کئی ممالک نے تائیوان سے تعلقات منقطع کر لیے۔ لیکن اب بھی کئی ممالک نے تائیوان سے غیر رسمی تجارتی تعلقات قائم کر رکھے ہیں، اور امریکہ تائیوان کا سب سے اہم سیکیورٹی اتحادی ہے۔ امریکہ نے 1989 میں صدر جمی کارٹر کے دور میں کمیونسٹ چین کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کیے تھے، لیکن پھر اسی برس تائیوان ریلیشنز ایکٹ نامی قانون منظور کیا گیا، جس میں تائیوان کو حفاظت کی ضمانت دی گئی۔
उस कानून के तहत अमेरिका ताइवान को अपने दिफा में मदद देने का पाबंद है, जिसके तहत ताइवान को असले की फरोख्त करता है। इन्हीं मुआहदों के तहत एक बार फिर से अमेरिका चीन ताइवान तनाज़े में कूद पड़ा है। अब देखना यह है कि मुस्तकबिल करीब में क्या होगा। क्या चीन ताकत के जोर पर ताइवान को अपने साथ मिलाएगा या फिर यह तनाज़ा मजीद कई साल तक जारी रहेगा? इस बारे में आप दोस्तों की राय क्या कहती है, कमेंट करके हमें भी जरूर बताइएगा। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होती है अगली वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।